वेलकम गाइस। अभी जो वीडियो देख रहा था उसका टाइटल है वो मुस्लिम खलीफा जिससे थर थर कांपती थी सारी दुनिया। इंडियन मुस्लिम करके यूट्यूब चैनल का वीडियो। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आखिर कौन से थे ऐसे खलीफा जिनसे पूरी दुनिया कांपती थी थर थर? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ खान और आप वालेकुम देख रहे अस्सलाम। हैं इंडियन मुस्लिम। वो क्या अजीम शान हस्ती थी जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। जिस रास्ते से उमर गुजर जाए उस रास्ते से शैतान कभी नहीं गुजर सकता। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि जिस दिन उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए उस दिन मुशरिकीन ने कहा कि आज मुसलमानों ने हमसे सारा बदला ले लिया। इब्ने मशऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि जिस दिन उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए उस दिन से इस्लाम इज्जत ही पाता गया। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु की शान में जितना बोला जाए उतना कम है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक अरब के सबसे बड़े और रईश खानदान कुरैश से था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैश खानदान से थे। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का सिलसिला नसब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आठवीं पुश्त में जाकर मिल जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको फारूक के लक़ब से खिताब किया। फारूक का मतलब होता है सच को झूठ से अलग करने वाला। उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु बचपन में ऊँटों को चराया करते थे। फिर जब जवान हुए तो सिपह सालारी, घुड़सवारी और पहलवानी की तालीम हासिल की। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इतने गजब के पहलवान थे कि अरब के बड़े बड़े पहलवानों को चुटकियों में पछाड़ दिया करते थे। जमाना जाहिलियत में भी और मुसलमान होने के बाद भी आप तिजारत का पेशा करते थे। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम अपनाने वाला वाक़या बड़ा ही दिलचस्प वाक़या है। एक बार मक्का के मुशरिकों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम और मुसलमानों के बहुत बड़े कट्टर दुश्मन थे। जब ऐलान किया गया कि मोहम्मद को कौन कत्ल करेगा तो उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इसके लिए तैयार हो उठे। अपनी तलवार उठाई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए निकल पड़े। बड़े शदीद गुस्से में चलते जा रहे थे। तभी रास्ते में नोएम मिले। नोएम ने कहा, ए उमर कहाँ जा रहे हो, किधर का इरादा है? उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि आज मैं मोहम्मद को कत्ल करके रहूंगा। नोएम ने कहा, अरे मोहम्मद की खबर तो बाद में लेना, पहले अपने घर की खबर तो ले लो। तुम्हारी बहन फातिमा और तुम्हारा बहनोई सईद बिन जैद वो दोनों मुसलमान हो चुके हैं। इतना सुनना था कि उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने के बजाय अपनी बहन के घर की ओर मुड़ गए। जब दरवाजे पर पहुंचे तो कुरान पाक की तिलावत की आवाज सुनाई दी। अंदर गए और अपनी बहन से पूछा कि तुम क्या पढ़ रही थी? तो उनकी बहन डरते हुए बोली, नहीं नहीं कुछ नहीं। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने गुस्से में अपनी बहन और बहनोई को मारना पीटना शुरू कर दिया। मार पीट के थक गए तो उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बहन फातिमा बोली, उमर तुम जितना चाहो हमें मारो, हमारी हड्डियां तोड़ दो, गर्दनें उड़ा दो, मगर हम इस्लाम से फिरने वाले नहीं। इस बात पर उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु थोड़े ठंडे हुए, इमोशनल हुए, तो कहा, अच्छा चलो मुझे ये कुरान दो, मैं भी पढ़ना चाहता हूँ। फिर जब उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जैसे जैसे कुरान की सूरह तौबा पढ़ते गए उनका दिल पिघलता गया और अल्लाह ने उनके दिल में ईमान को दाखिल कर दिया। इसके बाद उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बहन के घर से निकले और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने लगे। देखिए अल्लाह दिलों को कैसे फेरता है। वो उमर जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से निकला था वो अब उस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बनकर उनके पास जा रहा था। जब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो सहाबा ने अपनी तलवारें निकाल ली, मगर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मैं किसी गलत इरादे से नहीं आया, बल्कि मैं तो इस्लाम कबूल करने के लिए मोहम्मद के पास आया हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी खुशी हुई कि आपने बड़ी ही जोर की आवाज में तकबीर कहा, अल्लाहु अकबर। सारे सहाबा खुशी से उछल पड़े और इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआ कबूल हुई जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ए अल्लाह,
دو عمروں سے اسلام کو عزت عطا فرما۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد مشرکین مکہ میں ہاہاکار مچ گیا۔ اس وقت مسلمان کعبہ میں چھپ چھپ کر نماز پڑھا کرتے تھے، مگر جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، اسی دن سے مسلمان کھلے عام نمازیں پڑھنے لگے اور کسی مشرک کی ہمت نہ ہوتی کہ مسلمانوں کو روک سکے۔ ماشاءاللہ۔ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ سفید تھا، مگر سرخی ان کے چہرے پر غالب تھی۔ قد نہایت لمبا، پیدل چلتے تو ایسا لگتا کوئی سواری پر جا رہا ہو، اتنے لمبے تھے۔ گالوں پر گوشت کم تھا، داڑھی گھنی، مونچھیں بڑی اور سر کے بال آگے سے اڑ گئے تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں ہی عراق اور ایران کو مسلمانوں نے فتح کیا تھا۔ ان ملکوں کی فتح کے لیے جو جنگ لڑی گئی اسے قادسیہ کی جنگ کہتے ہیں۔ یہ جنگ اسلام کے اتہاس کی نرنایک جنگوں میں گنی جاتی ہے۔ یہ جنگ دجلہ ندی کے کنارے لڑی گئی۔ اس میں 30,000 مسلمانوں نے 60,000 آتش پرست ایرانیوں کو شکست دی تھی۔ ندی کے ایک طرف دشمن تو دوسرے کنارے پر مسلمان۔ ایک تو مسلمانوں کے پاس ہتھیار اور جنگی ساز و سامان کم تھے، تو دوسری اور ندی کو پار کرنا مسلمانوں پر مشکل گزر رہا تھا۔ اس قادسیہ جنگ میں مسلمانوں کی سپہ سالاری حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے۔ جب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی اس پریشانی کو دیکھا تو اللہ کا نام لے کر اپنا گھوڑا ندی میں اتار دیا۔ اپنے سردار کو آگے بڑھتا دیکھ باقی مسلمانوں نے بھی اپنے گھوڑے ندی میں اتار ڈالے، اور اس طرح پوری فوج بنا پل کے ہی ندی پار کر گئی۔ ایرانی یہ سمجھتے تھے کہ مسلمان ندی کو پار نہیں کر سکیں گے، لیکن جب مسلمانوں نے ندی کو پار کر لیا تو ان ایرانیوں کے ہاتھ پاؤں پھول گئے اور وہ ایسے ڈرے کہ دیو آ گئے، دیو آ گئے کہتے ہوئے بھاگ کھڑے ہوئے۔ پھر ایک بڑی جنگ ہوئی اور مسلمانوں نے یہ جنگ جیت لی، اور پھر 4-5 سالوں کے اندر اندر عراق و ایران پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ قادسیہ کی جنگ میں آیا خزانہ و مال غنیمت جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مدینہ بھیجا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے دیکھ کر رو پڑے۔ لوگوں نے پوچھا، اے امیر المومنین، یہ تو خوشی کی بات ہے، آپ روتے کیوں ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میں اس لیے روتا ہوں کہ مال و دولت کی اس بہتایت میں مجھے مسلمانوں کی بربادی نظر آتی ہے۔ اس طرح نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی بھی پوری ہو گئی جس میں پیارے نبی نے کہا تھا کہ ایک دن ایران کی ساسانی سلطنت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی۔ شام و مصر کی فتح کے لیے مسلمانوں نے جو کارنامے کیے وہ ایران کی فتح سے کم نہیں تھے۔ روم کی سلطنت دنیا کی شکتیشالی سلطنتوں میں گنی جاتی تھی، اور روم کا بادشاہ ہرقل اپنے دور کا سب سے بڑا سپہ سالار تھا، مگر مسلمانوں کے مقابلے میں ہرقل بھی بے بس ہو گیا۔ مسلمانوں کی لگاتار کامیابیوں کو دیکھ کر ایک بار ہرقل نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ جب وہ مسلمان ہم سے تعداد، ہتھیار اور ہر طرح کے ساز و سامان ہر چیز میں کم ہیں تو پھر ہم ان کے مقابلے میں کامیاب کیوں نہیں ہوتے؟ ایک ساتھی نے جواب دیا کہ مسلمانوں کے اخلاق ہمارے اخلاق سے اچھے ہیں۔ وہ رات میں عبادت کرتے ہیں اور دن میں روزے رکھتے ہیں، وہ کسی پر ظلم نہیں کرتے، ایک دوسرے سے برابری کا سلوک کرتے ہیں۔ اس کے وپریت ہمارا یہ حال ہے کہ ہم شراب پیتے ہیں، کوکرم کرتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، دوسروں پر ظلم کرتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے ہر کام میں اتساہ اور جوش بھرا رہتا ہے اور ہمارے کام ان خوبیوں سے خالی ہوتے ہیں۔ یرموک کی جنگ میں مسلمانوں نے 70,000 سے زیادہ رومیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، جبکہ اس کے مقابلے میں صرف 3,000 مسلمان شہید ہوئے۔ یہ جنگ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی حیرت انگیز فوجی صلاحیت کا ثبوت تھی۔ یہ جنگ ہارنے کے بعد روم کا بادشاہ ہرقل سیریا چھوڑ کر قسطنطنیہ بھاگ گیا۔ شام یعنی سیریا کی فتح میں ایک اہم گھٹنا بیت المقدس پر مسلمانوں کا قبضہ ہے۔ بیت المقدس جسے آج جیروسلم کہا جاتا ہے، سیریا کے علاقے میں فلسطین میں استھت ہے۔ مسلمانوں کا قبلہ اول اسی شہر میں تھا، اور یہی وہ استھان ہے جہاں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے موقع پر آسمان کی اور روانہ ہوئے تھے۔ جب مسلمانوں نے اس پاک شہر پر گھیرا ڈال دیا تو عیسائی اس شرط پر شہر کو مسلمانوں کے حوالے کرنے اور صلح کرنے کو تیار ہو گئے
کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود آ کر صلح نامہ لکھیں۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی سوچنا دی گئی تو وہ تیار ہو گئی اور مدینے میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا جانشین مقرر کر کے بیت المقدس کی اور روانہ ہو گئے۔ یہ سفر انہوں نے اس سادگی سے طے کیا کہ صرف ایک غلام ان کے ساتھ تھا اور اونٹ پر وہ دونوں باری باری بیٹھ کر سفر کرتے تھے، یعنی ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ پر بیٹھتے اور ان کا غلام اونٹ کو لے کر پیدل چلتا، اور دوسری بار ان کا غلام اونٹ پر سوار ہوتا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ کی نکیل پکڑ کر پیدل چلتے۔ ماشاءاللہ، ذرا سوچئے، دنیا کی آدھی سے زیادہ سلطنت کا بادشاہ اپنے غلام کو اپنے اونٹ پر بٹھا کر پیدل سفر کرتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کپڑے بھی اتنے سادہ تھے کہ مسلمان آپ کو ان کپڑوں میں شہر واسیوں کے سامنے پیش کرنے سے جھجک رہے تھے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہماری عزت اسلام کی وجہ سے ہے، ان کپڑوں کی وجہ سے نہیں۔ بے شک، اور بے آپ شک۔ انہی کپڑوں میں بیت المقدس میں داخل ہوئے اور عیسائیوں کو صلح نامہ لکھ کر دیا، جس میں ان کی جان، مال اور مذہب کی ضمانت دی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کل 10.5 سال خلافت کی، لیکن اتنے کم سمے میں انہوں نے ایک ایسی وشال حکومت قائم کر دی جو اپنے چھیترفل اور شکتی کے لحاظ سے اپنے وقت کی سب سے بڑی حکومت تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ صرف جنگ کی کامیابیوں کی وجہ سے مشہور نہیں تھا، بلکہ نیائے، انصاف، پرجا پالن اور شاسن ویوستھا کی خوبیوں کے کارن مشہور تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت میں پہلی بار وبھن پرشاسنک وبھاگ قائم کیے گئے اور سرکاری آمدنی و خرچ کے باقاعدہ حساب تیار کیے گئے۔ یہ وبھاگ دیوان کہلاتے تھے۔ پرشاسن ویوستھا کے سلسلے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو قدم اٹھائے اور جو سدھار کیے، انہیں اسلامی اتہاس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اولیات یعنی پراتھمکتائیں کہا گیا ہے، یعنی وہ کام جو سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیے۔ ان اولیات کی سوچی بہت لمبی ہے، یہاں میں آپ کو کچھ چیزوں کے بارے میں بتا رہا ہوں جس سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے دوارا کیے گئے سدھار کی اہمیت کا اندازہ ہوگا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے سلطنت کو صوبوں میں بانٹا، فوجی وبھاگ قائم کیے، وت وبھاگ قائم کیے، پولیس وبھاگ قائم کیے جسے احداث کہا جاتا تھا، عدالتیں قائم کی، بیت المال قائم کیے، زمین کا ماپ کروایا، جن گننا کروائی، جیل قائم کیے، خبریں حاصل کرنے کے لیے پرچہ نویس مقرر کیے، فوجی چھاونیاں قائم کی، اماموں اور مؤذنوں کی تنخواہیں مقرر کی، مکتب اور مدرسے قائم کیے اور استادوں کی تنخواہیں مقرر کی، مکہ اور مدینہ کے بیچ چوکیاں قائم کی اور سرائیں بنوائی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ان سدھاروں کے بعد اسلامی خلافت جو پہلے ہی چھیترفل کے اعتبار سے دنیا کی سب سے بڑی سلطنت بن چکی تھی، ویوستھا اور پرشاسنک ڈھانچے کے لحاظ سے بھی اپنے دور کی ایک نہایت ہی سنگٹھت اور ویوستھت حکومت میں بدل گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک اور بڑا کارنامہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنے شاسن کال میں تمام مسلمانوں کے وظیفے مقرر کر دیے تھے اور وہ اسے اپنی پوری سلطنت میں پھیلا دینا چاہتے تھے۔ اس بات کو آپ اتنا مہتو دیتے تھے کہ بچے کے پیدا ہوتے ہی اس کا وظیفہ مقرر کر دیا جاتا تھا۔ پہلے انہوں نے یہ نیم بنایا تھا کہ جب بچہ 2 سال کا ہو جاتا ہے اور ماں کا دودھ پینا چھوڑ دیتا تھا تب وظیفہ مقرر کیا جاتا تھا، مگر ایک رات آپ رضی اللہ تعالی عنہ مدینے کی گلیوں میں گشت لگا رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک بچہ رو رہا ہے اور اس کی ماں اسے دودھ نہیں پلا رہی۔ یہ دیکھ کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت سے پوچھا، تم اس بچے کو دودھ کیوں نہیں پلا رہی؟ وہ عورت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شکل سے نہیں پہچانتی تھی، تو اس نے جواب دیا، میں اس کا دودھ چھڑوانا چاہتی ہوں کیونکہ عمر اس وقت تک وظیفہ مقرر نہیں کرتا جب تک بچہ دودھ پینا نہ چھوڑ دے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سنا تو انہیں بڑا افسوس ہوا کہ میرے اس حکم کے کارن کہ جب تک بچہ 2 سال کا نہ ہو جائے اور اپنی ماں کا دودھ پینا نہ چھوڑ دے، نہ جانے کتنے بچے ماں کے دودھ سے محروم رہ جاتے ہوں گے۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حکم جاری کیا کہ بچے کے پیدا ہوتے ہی اس کا وظیفہ مقرر کر دیا جائے۔ وظیفوں کا یہ پربند
दुनिया में पहली बार किया गया और इस प्रकार पहली बार एक ऐसा राज्य वजूद में आया जो रफाही मुमलिकत कहा जाता है और जिसमें हुकूमत जनता की बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जिम्मेदार होती है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह बैतुल माल का रुपया अपने ऊपर खर्च नहीं करते थे। वह बैतुल माल को जनता की अमानत समझते थे, इसलिए उन्होंने अपनी तनख्वाह मुकर्रर कर ली थी और यह तनख्वाह उतनी ही थी जितने आम मुसलमानों की थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने लिए अमीरुल मोमिनीन का लक़ब इख्तियार किया। इसके बाद जितने भी खलीफा हुए वे भी अमीरुल मोमिनीन कहलाए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इतनी बड़ी सल्तनत के हुक्मरान थे, लेकिन उनकी ज़िंदगी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह सादा थी। उन्होंने न कोई मकान बनवाया और न ही माल व दौलत इकट्ठा की। उन पर कोई भी शख्स आरोप लगा सकता था और मुकदमा चला सकता था। एक बार माले गनीमत में चादरें भी आई। ये चादरें मुसलमानों में बांट दी गई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हिस्से में भी एक चादर आई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यह चादर ओढ़े मस्जिद में तकरीर कर रहे थे। एक बद्दू यानी एक देहाती उठा और उसने कहा, उमर, हम तुम्हारी बात उस वक्त सुनेंगे जब तुम यह बता दोगे कि तुम्हारे पास इतनी बड़ी चादर कैसे आ गई, जबकि मुसलमानों के हिस्से में छोटी चादर आई है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बड़े ही प्यार से जवाब दिया कि मेरे हिस्से की चादर चूंकि छोटी थी, इसलिए मैंने अपने बेटे के हिस्से में आई चादर को अपनी चादर में जोड़ लिया। सोचिए, दुनिया की इतनी बड़ी सल्तनत का बादशाह और उससे एक देहाती सवाल करे और उसको इतने प्यार से जवाब भी दिया। सोचिए, आज के वक्त में ऐसा हो सकता है? नहीं। आज तो अगर हुकूमत से सवाल किया जाए तो वो सवाल करने वालों को देशद्रोही ठहरा देती है। करेक्ट। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसका बहुत ख्याल रखा करते थे कि जनता पर जुल्म न हो। मदीने में वे खुद रातों को गश्त किया करते थे। हज के मौके पर जब सल्तनत के हर भाग के मुसलमान मक्का पहुँचते तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनसे खुद पूछते कि उनका हाकिम, उनका शासक कैसे राज करता है। तमाम सूबों के शासकों को हज के मौके पर हाजिर होने का हुक्म था। जब लोग किसी सूबे के शासक की शिकायत करते थे तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस शासक से जवाब तलब करते थे और शिकायत करने वालों की शिकायत दूर करते थे। माशाअल्लाह। हिजरी सन जो इस्लामी दुनिया में राइज है, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ही कायम किया हुआ है। यह उस साल से शुरू होता है जिस साल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत की थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने शासन काल में 3 शहर बसाए। उनके नाम कूफा, बसरा और फिस्तात है। बाद में ये तीनों शहर इस्लामी दुनिया के बहुत बड़े शहर बन गए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कृषि के विकास के लिए नहरें खुदवाई और प्रशासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए कई विभाग और कार्यालय खोले। जंगों की जीत, शासन व्यवस्था, दूरदर्शिता, न्याय, जनता की भलाई और हुक्मरान की हैसियत से अपनी जिम्मेदारी के एहसास। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वे कारनामे और खूबियां हैं जिनकी मिसाल दुनिया का कोई दूसरा हुक्मरान पेश ही नहीं कर सकता। यही वजह है कि इस्लामी इतिहास में इनको फारूक आजम कहा जाता है और वे बाद के हुक्मरानों के लिए एक ऐसी मिसाल बन गए जिनकी हर अच्छे हुक्मरान ने पैरवी करने की कोशिश की। यही मिसाली हुक्मरान 10.5 साल की खिलाफत के बाद एक ईरानी आतिश परस्त अबू लुलू के खंजर का शिकार हो गया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुबह की फज्र की नमाज पढ़ाने के लिए तैयार हुए। ये शैतान अबू लुलू नमाज से पहले ही उस जगह पर जाकर छुपकर बैठ गया था और जैसी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज पढ़ाने के लिए नियत बांध ली तो उस आतिश परस्त ने उन पर हमला कर दिया और आप शदीद जख्मों के कारण दूसरे दिन इंतकाल फरमा गए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पहलू में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बराबर में दफन किया गया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई बहुत ज्यादा गलत किया लाइक उसने। जरूर करें और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए गाइस हमारा वीडियो को चैनल लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। घंटी को भी दबाएं ताकि जब भी हम मतलब कोई एक वीडियो घटिया इंसान ने वहाँ उनको नमाज नियत बांध रख के उस टाइम हमला किया है, बताओ ऐसे टाइम पर हमला, बहुत ज्यादा गलत। जन्नती है वो तो माशाल्लाह। फिर भी
तो गाइस यही था आज का वीडियो, उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन से ले लेना। अल्लाह हाफिज़।